बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दूसरी सरगर्मियों और वाक़यात के अलावा एक ख़बर ये भी डिस्कस हो रही है कि आर्मी चीफ़ ने इमरान ख़ान से 2 साल की तोसी मांगी है और इमरान ख़ान इस पर गौर कर रहे हैं। ये ख़बर बड़े तवातर से चलाई गई है और बहुत तरफ से आई है, और अगर उनका पीछा किया जाए तो पता चलता है कि ये ख़बर ख़ुद PTI के हलकों की तरफ से इधर उधर फीड की गई है। मज़ीद मालूमात और अंदाज़ों से ये पता चलता है कि तोसी मांगी नहीं गई बल्कि इन्होंने पेशकश की है, या पेशकश का इन्होंने इशारा दिया है, फीड करने की कोशिश की है कि मैं आपको 2 साल की तोसी देने के लिए तैयार हूँ। ये इमरान खान की स्मार्टनेस कहिए या उनका ओवर क्लेवर होना कहिए, बल्कि क्लेवर तो कहना उन्हें ठीक नहीं है, वो ओवर क्रुक कहना चाहिए। बहुत चालाक हैं और चालाक से ज़्यादा अय्यार हैं। धोखाबाजी इन पर ख़त्म है, अहद शिकनी इन पर ख़त्म है, झूठ बोलना इन पर ख़त्म है। किरदार के तो वो बादशाह हैं, बल्कि काली रोशनी का मीनार हैं। तो ये एक किस्म की चाल है जो वो एक मायूसी के आलम में और बौखलाहट के आलम में कर रहे हैं, क्योंकि जो आदमी ओवर क्लेवर होता है, ओवर क्रुक होता है, वो जब फंसता है तो फिर उसकी चालाकी और अय्यारी उसे नुकसान देने वाले इक़दामात की तरफ ले जाती है, और ये ऐसा इक़दाम कर रहे हैं। अंदर खाने वो कुछ दूसरी इतलात भी फीड कर रहे हैं, और ये इतलात भी तहरीक इंसाफ के हलकों से ही, हुकूमत के हलकों से ही फीड की जा रही है मुख्तलिफ सहाफ़ियों को कि वो किसी मरकज़ी शख्सियत को बरतरफ करने को सोच रहे हैं। यानी दो दो चालें चल रहे हैं बेयक वक्त, और ये उनकी नादानी की दलील है, क्योंकि इतनी ख़तरनाक चाल दोहरे अंदाज से नहीं खेली जा सकती। या तो वो एक्सटेंशन दें और इस पर कायम रहे, लेकिन एक्सटेंशन लेने का मेरा ख़्याल है उनका इरादा कोई नहीं है। हो सकता है उनकी ख्वाहिश हो, लेकिन जो हालात हैं उनके मुताबिक वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे, और ना ही उनका एक्सटेंशन लेना उनके हलके में पसंद किया जाएगा। और बरतरफ करना भी खान साहब के लिए आसान नहीं है, क्योंकि नॉर्मल हालात में कोई वकूआ हो गया हो तो उसकी ज़िम्मेदारी डालकर आप किसी को बरतरफ कर सकते हैं, लेकिन सियासी चाल के तौर पर एक ख़ुद को ख़तरे में घिरा हुआ देखकर किसी को बरतरफी की धमकी देना, ये ज़्यादा ख़तरनाक है। ये कशमकश चल रही है इमरान खान के अंदर ज़हनी सतह पर कि उन्हें क्या करना चाहिए। दरअसल वो बहुत ज़्यादा घबरा गए हैं और ख़ुद को निर्गे में आए हुए महसूस कर रहे हैं, और निर्गे में आने वाला शख्स जो है वो कभी सही फ़ैसले नहीं कर सकता, कभी सही पैगामात नहीं दे सकता, और इमरान खान के साथ यही हो रहा है। सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो फ़िलहाल यानी इस टाइम स्पैन में चल रहा है वो जहांगीर तरीन का है, और जहांगीर तरीन से सुलह नहीं हुई है, ये अब बात कन्फर्म हो गई है। ये एक वक्त हासिल करने की कोशिश इमरान खान ने ज़रूर की कि बजट खैरियत से निकल जाए, लेकिन सुलह करने का ना इनका इरादा है ना उनका इरादा। और इमरान खान ने कल भी कहा कि मैं किसी को NRO नहीं दूँगा, किसी से ब्लैकमेल नहीं होगा। और जहांगीर तरीन भी जानते हैं कि इमरान खान ने अगर वाकई आर्जी तौर पर माफ़ कर भी दिया, तो जब बजट का मरहला निकल जाएगा, जब वो देखेंगे कि मुश्किल सूरत हाल से बचत हो गई है, तो फिर वो वार करेंगे, और वो वार जो है बहुत नहायत बिलो द बेल्ट किस्म का वार होगा। और जहांगीर तरीन इतने भोले नहीं हैं कि वो उस वार इमरान खान को मौका दें कि वो इतनी आसानी से उन पर ये वार कर सके। दरअसल हो क्या रहा है, इसके मुख्तलिफ सहाफ़ियों और दानश्वरों ने अपने अपने अंदाज़े लगाकर बात की है। मसलन एक क्या असर है ये है कि जिन लोगों ने इमरान खान को हुकूमत दी थी वो अब उन्हें जहांगीर तरीन के ज़रिए एक झटका लगाना चाहते हैं, और झटके से ज़्यादा कोई बात नहीं है। और कुछ को कहना है कि नई बजट के बाद एक सियासी पार्टी बन रही है जिसको जहांगीर तरीन हेड करेंगे। बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि जहांगीर तरीन नई सियासी पार्टी बनाने के बजाय तहरीक इंसाफ पर काबज़ हो जाएंगे किसी न किसी तरीके से। लेकिन ये सब अंदाज़े हैं, और असल सूरत हाल क्या है ये इसका अंदाज़ा सिर्फ उनको है जिनका हाथ जहांगीर तरीन की पुश्त पर है, या उनके सर पर है, या जिनका हाथ इमरान खान के सर पर रहा है, और या फिर इमरान खान को अंदाज़ा है कि मेरे साथ क्या होने वाला है। जो भी सूरत हो, सूरत हाल जो असल में नज़र आ रही है वो ये है कि जहांगीर तरीन को सोच समझ कर एक प्लानिंग के तहत खड़ा किया गया है, और इस प्लानिंग का अगला मरहला जो है वो अगर प्लानिंग करने वालों के अलावा किसी को मालूम है, उसका कुछ अंदाज़ा है, तो वो शहबाज शरीफ है, जिन्होंने चौधरी निसार से भी दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया है। और चौधरी निसार अगरचे कॉमन सेंस वाली बात तो यही है कि वो खाली अपनी सीट को खाली होता हुआ नहीं देख सकते थे, इसलिए हलफ उठाने पर तैयार हो गए। लेकिन अगर मसला सिर्फ हलफ उठाने का था
تو انہوں نے شہباز شریف سے پچھلے ایک ہفتے میں 2 مرتبہ رابطہ کیوں کیا اور وہ اسحاق ڈار سے بھی رابطے میں کیوں ہیں؟ اس میں تو کوئی شبہ نہیں کہ مسلم لیگ یہ سمجھتی ہے اور صحیح سمجھتی ہے کہ چودھری نثار نے نواز شریف اور مسلم لیگ کی کمر میں چھرا گھونپا ہے، اور وہ اپنی فطرت کے مطابق، اپنے خاندانی روایات کے مطابق جو انہوں نے کیا اس کا مسلم لیگ نون کو سخت صدمہ ہے۔ اور اس صدمے کے باوجود اگر مسلم لیگ ان سے رابطے کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی بہت طاقتور ہاتھ ہے جو مسلم لیگ نون کو بھی مجبور کر رہا ہے کہ وہ نثار سے صلح کرے، اور نثار کو بھی مجبور کر رہا ہے کہ وہ مسلم لیگ کے ساتھ صلح کرے۔ یہ وہی چودھری نثار ہے جو کسی کی تھپکی کی وجہ سے یا کسی سے تعلق کی وجہ سے، کسی سے رابطوں کی وجہ سے 2014 کے دھرنوں میں عمران خان کے سہولت کار بنے ہوئے تھے۔ اس وقت انہوں نے نواز شریف کی کمر میں پہلا چھرا گھونپا، اور اس معاملہ جو تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ اس میں نواز شریف کی جان لینے کا فیصلہ بھی کیا جا چکا تھا، جس پر عمل نہیں ہو سکا۔ اس کی کہانی الگ ہے، وہ میں بتا بھی چکا ہوں اور آپ کو یاد بھی ہوگی، آپ کو علم بھی ہوگی، کئی اور ذرائع سے بھی وہ آ چکی ہے۔ تو اس کے باوجود یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یہ بڑی معنی خیز ہے، اور اس کے نتیجے میں آخر کار نکلے گا کیا، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا۔ اور باقی سب تھیوریاں ہیں، لیکن تھیوریوں کے باوجود بنیاد جو ہے وہ صحیح ہے۔ بنیاد یہ ہے کہ کچھ واردات ڈالنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، اور شاید اس کے رستے بھی نکالے جا چکے ہیں، اور معاملات کو بہت سیغہ راز میں رکھتے ہوئے آگے بڑھنے کی کارروائی جاری ہے۔ اور نواز شریف کی خاموشی اس میں بہت معنی خیز ہے۔ اور پچھلے 3-4 دن پہلے نواز شریف کے لندن میں جو گھر تھا اس پر 4 نقاب پوشوں کی جو آمد ہے، اس کی کڑیاں بھی کسی نہ کسی طرح اس منصوبے سے مل سکتی ہیں۔ شاید وہ کچھ دھمکانے کا ارادہ تھا، حملہ کرنے کا ارادہ تھا، یا اس سے کچھ اور پیغام دیا جانا مقصود تھا۔ بہرحال یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ 4 سیاہ فام افراد جو نقاب پہن کر آئے تھے وہ کسی برطانیہ کے کسی سرکاری ادارے کے ملازم نہیں تھے، بلکہ وہ کسی گینگ کا حصہ تھے۔ ادھر یہ صورتحال چل رہی ہے، لگتا ہے کہ عمران خان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ وقت رخصت ہے، تو وہ جاتے جاتے ایک تو افراتفری اور انارکی کا ماحول بنانا چاہتے ہیں تاکہ کسی کے ہاتھ میں کچھ نہ آئے۔ اور یہ پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہم نے دنیا کی تاریخ میں دیکھے ہیں کہ کچھ لوگ جب دیکھتے ہیں کہ ان کی حکومت ختم ہونے والی ہے تو وہ اپنی ملک اور ریاست کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ دوسری طرف انہوں نے کرپشن کا جو بازار گرم کیا ہوا تھا اس میں کچھ اضافہ کر دیا، یعنی گرمی بازار کی رفتار جو ہے وہ بڑھا دی ہے، اور ایک تو وہ جھوٹ بولنے پر اتر آئے ہیں۔ اس جھوٹ کا پردہ جو یہ معاشی ترقی کا جو ہے یہ ایک قسم کا مذاق ہے جو انہوں نے کیا ہے، لیکن اس مذاق کا پول معاشی ماہرین نے اور ٹی وی پروگرام کرنے والوں نے، اخبارات کے کالم نویسوں نے کھول دیا ہے، اور یہ تماشا جو ہے یہ ایک دن بھی اپنی بہار نہیں دکھلا سکا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کرپشن کی حالت یہ ہے کہ جاتے جاتے اس حکومت نے سپریم کورٹ کو ایک خط لکھا ہے کہ ملک ریاض نے جو کراچی کی اراضی کے عوض جو پیسہ دینا تھا وہ بہت کم پیسہ تھا، یعنی ثاقب نثار اس رقم کو تقریباً 4 گنا سے 5 گنا سے بھی کم کر گیا تھا، اور ملک ریاض اب وہ رقم دینے پر بھی آبادہ نہیں ہے۔ 460 ارب روپے کی رقم ہے جو اس نے دینی ہے، لیکن حکومت نے خط لکھا ہے کہ سپریم کورٹ اس رقم کی وصولی 7 سال کے لیے مؤخر کر دے تاکہ ملک ریاض اپنے کاروبار میں یہ رقم لگا کر منافع کما سکے۔ یہ ایسی مضغہ خیز اور ظالمانہ قسم کی تجویز اور سفارش ہے جو حکومت نے سپریم کورٹ سے کی ہے۔ واللہ عالم سپریم کورٹ اس پر کیا فیصلہ کرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ یہ خبر بھی آپ نے پڑھ لی ہوگی کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم جو بذات خود عمران خان کا ایک بہت بڑا فراڈ ہے، اس کا ٹھیکہ بھی ملک ریاض کو دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، یعنی سرکاری خزانے سے یہ رقم ملک ریاض کو دی جائے گی اور وہ اس فراڈ اسکیم میں فراڈ کرے گا اور ان دونوں کو حصہ دے گا۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے، تو کچھ مزید معلومات انشاءاللہ کل کے پروگرام میں۔ خدا حافظ۔